मैदान महशर में उस सूरज से, गर्मी से बचने के लिए क्या कोई साया भी होगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया हाँ, एक साया ऐसा होगा जिसको अल्लाह तबारक व तआला खास खास बंदों को अता करेगा, खास खास बंदों को देगा, खास खास अपने बंदों को और भक्तों को अल्लाह ताला अता करेगा। अल्लाह के नबी से पूछा गया, अल्लाह के नबी ये कौन लोग होंगे? आपने फरमाया ये 7 किस्म के लोग होंगे जिसको अल्लाह ताला ये साया नसीब करेगा। गौर करो मेरे भाइयों, उसी मैदान महशर के अंदर अल्लाह ताला लोगों को जमा करेगा। हाँ, सारे के सारे लोग जमा होंगे, ये मुतकब्बिरीन लोग भी जमा होंगे, ये तकब्बुर करने वाले, ये घमंड करने वाले लोग भी जमा होंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला युहशरुन्ना, क़यामत के दिन मुतकब्बिरीन फी सुवरि ज़र्रे, इन लोगों को चोटियों के चोटियां बना करके अल्लाह ताला क़यामत के दिन को जिंदा करेगा और जमा करेगा। और ऐसे लोग भी मैदान महशर के अंदर आएंगे जो दुनिया के अंदर अपने माल को खर्च नहीं करते, माल को खर्च नहीं करते, जमा जमा करके रखते। मस्जिद तो कोई भी बना सकता है, ऐसा थोड़ी मालदार इतने लोग हैं, तिनपनिया में आसपास में कितने लोग हैं, मस्जिद बना सकते हैं। घर देखिए लोगों के बहुत अच्छे अच्छे मकानात हैं, लेकिन मस्जिद बनाने के लिए आदमी के पास पैसा देने के लिए वो जज्बा, वो हौसला नहीं है। 500, 100, 1000 दे दिया तो मौलवी साहब ने इतनी दुआएं दी, जन्नत पहुंचा दिया 1000 में। अरे भाई ये तो फर्ज है आपका, ये तो मालूम है, ये तो अल्लाह का घर है, ये बनाओ तुम, ये तो तुम्हारे ऊपर बनाना जरूरी है। हाँ, अपने घर अपने मकान को तुम अच्छे तरीके से बनाते हो, मार्बल वगैरह लगाते हो, क्या तुम अल्लाह के घर को तुम खूबसूरत नहीं बना सकते हो? मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नह, जिसने अल्लाह के लिए घर बनाया तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में घर बनाएगा। ये हदीसें मौजूद है, मुहम्मद रसूलुल्लाह ने मस्जिद बनाने वालों के लिए जन्नत की बशारत सुनाई है। मेरे प्यारे साथियों, जरा सोचिए, गौर कीजिए और अपने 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 गिरबान को झांकिए। मस्जिद बनाने के लिए 2-2 रुपये 5-5 रुपये का चंदा हम और आप करते हैं, लेकिन मेरे भाइयों गौर करो, जरा सोचो, मस्जिद हम बना नहीं पा रहे हैं। आज हमारा ईमान कितना कमजोर है। हमने अपने मालों से मोहब्बत की, हमने अपने जमीनों जायदाद से मोहब्बत की, हमने अपने बिल्डिंगों से मोहब्बत की है। हम अल्लाह के घर को बनाने के लिए हम अपने पैसा कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं है, अपने माल को जमा कर रहे हैं। और मैंने बहुत कुछ इधर के बारे में सुना है कि यहाँ के आइम्मा की तनख्वाह बहुत कम है, 2-4,000-5,000 रुपया मौलवियों की तनख्वाह दी जाती है। यहाँ तक के सुना कि लोग ऐसे पैसा दे देते हैं, जलसों के अंदर दे देते हैं, बस ज़कात नाप तौल करके नहीं निकालते। जैसे 1 साल के अंदर आपको 2.5% आपको निकालना ही होगा। अगर आपके पास लाख रुपए तो आपको 2.5% यानी 2,500 आपको निकालना ही होगा। मेरे प्यारे साथियों गौर कीजिए, लेकिन आदमी ज़कात का पैसा भी नहीं निकालता है, वो भी खा जाता है, वो भी हजम कर जाता है। मैदान महशर में कुछ लोग ऐसे जमा होंगे जिसके पीछे कुछ सांप लगे होंगे और बहुत ही डेंजर किस्म के सांप होंगे। जहां जहां आदमी जाएगा वो सांप उसके पीछे पीछे भागता हुआ जाएगा। माँ और इंसान के पीछे, मर्द के पीछे भी सांप भागेगा और औरत के पीछे भी सांप उसका पीछा करेगा। औरत चीख करके कहेगी, ओ सांप कौन हो, मेरा पीछा क्यों कर रहे हो, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मुझे सांप से बड़ा डर लगता है। इंसान भी कहेगा मेरा पीछा मत कर, मुझे छोड़ दे, अरे मुझे भी बहुत डर लगता है, ये सांप इतना डेंजर काला सांप दिख रहा है और इतना डेंजर क्यों दिखने में लगता, मेरे पीछे क्यों पड़ा हुआ है। आखिरकार इंसान थक जाएगा और सांप उस आदमी को पकड़ लेगा और पकड़ने के बाद उसको अपने लपेट में ले लेगा और सांप उसके चेहरे के सामने आ जाएगा। चीख करके इंसान कहेगा तू कौन है और मुझको अपने लपेट में क्यों लिया हुआ है। चीख करके वो सांप कहेगा ना कन्नुजुका अना मालुक, मैं तेरा माल हूं, मैं तेरा खजाना हूं, मैं तेरा माल हूं, जिसको तुमने तिजोरियों में बंद किया था, बैंक बैलेंस करके जमा किया था, वो माल। गौर करो मेरे भाइयों,
انا کنزک انا مالک، میں تیرا وہی مال ہوں، میں تیرا وہی خزانہ ہوں۔ جس سونا چاندی کا تم نے زیور نہیں، جس زکات نہیں نکالا، جس بینک بیلنس کا تم نے زکات نہیں نکالا، جس تجارت کا تم نے زکات نہیں نکالا، میرے پیارے ساتھی غور کرو، وہی وہ مثال، وہی مال ہو، وہی مال اور ساتھ میں کو دستا جائے گا۔ تصور کرو میدان محشر میں کچھ لوگ ایسے بھی آئیں گے، کچھ لوگ ایسے بھی آئیں گے میرے پیارے ساتھیوں، جو دنیا کے اندر میرے بھائیوں بھی نمازی ہوں گے، اس کو بھی قیامت کے دن لایا جائے گا۔ دنیا کے اندر میدان محشر میں ایسے لوگ کو بھی لایا جائے گا جو دنیا کے اندر غلط کام کرنے والے ہوں گے، اس کو بھی لایا جائے گا۔ یعنی میدان محشر میں سارے کے سارے لوگوں کو جمع کیا جائے گا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میدان محشر کا منظر اس انداز میں کھینچا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود بیان کرتا ہے وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ، کل قیامت کے دن ہم کچھ لوگوں کو اندھا بنا کر کے اٹھائیں گے، کچھ لوگوں کو ایسے ہوں گے جس کو ہم اندھا بنا کر کے اٹھائیں گے۔ انسان میدان محشر میں چیخ کر کے کہے گا قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَىٰ وَقَدْ كُنتُ بَصِيرًا، قَالَ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَىٰ وَقَدْ كُنتُ بَصِيرًا، اے اللہ مجھے تو نے اندھا کیوں بنا دیا ہے؟ میں تو دنیا میں دیکھا کرتا تھا، مجھے دیکھنے کے لیے میری آنکھ کی روشنی تھی، میں تو دنیا دیکھتا تھا، اللہ مجھے آج تو نے اندھا کیوں بنا دیا؟ اللہ جواب دے گا او میرے بندے، ہم نے دنیا میں تمہیں بینائی دی تھی، لیکن تم نے دنیا میں دیکھا، غلط چیزوں کو دیکھا، پھر بھی تم نے غلط کیا، تم نے قرآن و حدیث کو دیکھا، پڑھا، سنا، پھر بھی تم نے غلط کیا، اسی وجہ سے ہم نے تمہیں اندھا بنا دیا ہے، ہم نے ہماری آیتوں کو تم نے دنیا میں جھٹلایا، ہمیں بھول گئے، اسی وجہ سے آج بھی ہم تم کو ایسے ہی چھوڑ دیتے، ہم نے تمہیں اندھا اس وجہ سے بنایا جب تم دیکھنے والے تھے، دیکھ کر کے تم نے غلطی کی ہے۔ غور کیجیے آپ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دین کتنا بڑا ہوگا؟ سنیے کتنا بڑا ہوگا؟ سأل سائل بعذاب واقع، کسی نے سوال کیا اس بڑے دن کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن کی آیت اتر رہی ہے، سأل سائل بعذاب واقع ما له من دافع، اس دن کو کوئی دفع کرنے والا نہیں ہے، کوئی ختم کرنے والا نہیں ہے، وہ ایک دن میدان محشر کا، وہ ایک دن دنیا کے مقابلے میں 50,000 سال کے برابر کا ایک دن ہوگا، 50,000 سال کا برابر کا ایک دن ہوگا۔ اب سوچیں 50,000 سال، ایک دن 24 گھنٹہ کا ہے، 50,000 سال کا ایک دن ہوگا، 50,000 سال دنیا کا کتنے گھنٹے کا ہو سکتا؟ ہم تو بھائی اتنا میتھمیٹکس میں ہم تو نہیں جوڑ سکتے، ابھی آپ لوگ پڑھنے والے، ہندی پڑھنے والے اور میتھمیٹکس پڑھنے والے آپ لوگ ہیں، ایک دن میں 24 گھنٹے، ہاں 1,000 سال میں کتنے گھنٹے؟ 10,000 سال میں کتنے گھنٹے؟ 50,000 سال میں کتنے گھنٹے؟ آپ خود جوڑیے نا، کچھ کام آپ بھی کیجئے، تو ایک دن 50,000 سال کا برابر کا ہوگا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا ہے، آپ نے یہاں تک فرمایا جب انسان اپنے افسر سارے کے سارے جو کھڑے ہوں گے، ننگے ہوں گے، کسی کے جسم میں کوئی کپڑا نہ ہوگا، پیروں کے اندر جوتا نہ چپل ہوگا، بغیر ختنہ کیے ہوئے سارے کے سارے مجرم کھڑے ہوں گے، سب کے سب جب وہاں میدان محشر میں کھڑے ہوں گے، میرے پیارے ساتھیوں ذرا سوچئے، غور کیجئے، اللہ تبارک و تعالی بندوں سے 5 سوالات کرے گا، جب بندہ 5 سوال کا جواب نہ دے لے تب تک اپنے قدم کو ادھر سے ادھر کر نہیں سکتا ہے۔